अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नवीद सिद्दीकी और सीनियर हमारे भाई और बहुत अच्छे एनालिस्ट अगवान उमूर के माहिर ताहिर ख़ान साहब। मैं अपनी बात कम और ताहिर ख़ान साहब का एनालिसिस ज़्यादा लूँगा जो मौजूदा सूरत हाल है गुज़िश्ता 2-3 रोज़ से पाक अगवान जो कशीदगी है उस हवाले से। ताहिर ख़ान साहब अस्सलाम वालेकुम। वजह क्या है? एक दिन मॉस्को फॉर्मेट होता है, वहाँ पर मुलाकात भी होती है अमीर मुत्तकी साहब के साथ, और काफ़ी ममालिक जो होते हैं उनका यही एक अफ़गानिस्तान के ऊपर ज़ोर है, मुतालबा है कि दहशतगर्दी ख़त्म करे, और इंटरनेशनल कम्यूनिटी से मुतालबा किया है तमाम जितने ममालिक थे 11 कि आप वहाँ पर उनको सपोर्ट करें ताकि अफ़गानिस्तान दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो हाइड आउट्स हैं, ग्रुप्स हैं, उनको क्रैक डाउन करें। दूसरे दिन ये चीज़ शुरू हो चुकी, पाकिस्तान बहुत मजबूर है, हज़ारों जानें लाखों जानें चली गई हैं। वजह क्या हुई एकदम कि ये क्रैक डाउन शुरू हुआ है, और एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, मुख्तलिफ जगहों से पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया है। अंदर की बात बताएं कि हुआ क्या है। बहुत शुक्रिया आपके मेरे दफ्तर आने की। मेरे ख्याल में जो हुआ है वो एक तो है कि बिल्कुल नहीं होना चाहिए था, क्योंकि पाकिस्तान अफगानिस्तान के पहले से बड़ी बदएतमादी थी पाकिस्तानी जो ग्रुप्स है उनकी बुनियाद पे, लेकिन बहरहाल ये हो गया। मेरी नज़र में पाकिस्तान बहुत ज़्यादा मायूस हुआ है। 4 साल में यहाँ ये तवक्कुआत थी तालिबान आने के बाद कि उनके आने के बाद जिस तरह वहाँ जंग ख़त्म हुई है तो पाकिस्तान में भी जंग ख़त्म हो जाएगी। ये जो शिद्दत पसंदी है, हमले है, वायलेंस है, लेकिन बजाय ख़त्म होने के ये इसमें काफ़ी सारा इसमें इजाफा भी हुआ और जानी नुकसान भी ज़्यादा हो रहा है। और दूसरी बात है कि इन ख़तरात आपके लिए मज़ीद बढ़ते गए, तो पाकिस्तान फिर ये इसमें मायूस है कि 4 साल में जितनी भी दौरे हुए, मीटिंग इस्लामाबाद में, काबुल में, उनका कोई नतीजा निकल नहीं रहा, और साथ साथ मामला मज़ीद मुश्किल होता जा रहा है, चैलेंजेस बढ़ते जा रहे हैं। जब आप ऑपरेशन करेंगे और जब ज़्यादा करेंगे तो आपकी डिप्लॉयमेंट ज़्यादा होगी। आपकी जब डिप्लॉयमेंट ज़्यादा होगी, आपने इन ग्रुप्स के पीछे जाना है, तो यही हो रहा है कि जब आप जाते हैं तो उनकी तो एक लिहाज से वो नज़र रखते हैं, तो आपकी वहाँ पर शहादतें आपके लोगों की ज़्यादा होती। दूसरी बात यह है कि उनके पास असलहा भी ज़्यादा है, तरबियत भी मेरे ख्याल में ज़्यादा, वो अफरादी क़ुव्वत भी उनकी ज़्यादा है, और सबसे एक और जो चैलेंज है वो अब आबादियों में चले जाते हैं। माजी में आपको अपने दुश्मन का पता होता था कि वो आइसोलेट है, किस जगह पे है, तो फिर आपके लिए आसान अब नहीं है। और फिर ड्रोन टेक्नोलॉजी जब इस्तेमाल होती है तो अब कैजुअल्टीज भी हो जाती है, वो भी एक फिर मसला बन जाता है। पाकिस्तान की अफगान तालिबान गवर्नमेंट से यही मुतालबा रहा है इन 4 सालों में कि आप इनके ख़िलाफ़ एक्शन लें, इनको यहाँ आने से रोकें, लेकिन लगता है कि शायद पाकिस्तान के इन डिमांड्स को, मुतालबात को मुस्बत जवाब नहीं आ रहा, तो पाकिस्तान ने पे स्ट्राइक किए। उनकी मालूमात होगी कि वहाँ पे मेरी ज़ाती राय ये है कि वो भी नहीं होनी चाहिए थे, क्योंकि अफ़गानिस्तान के साथ मायूसी के बावजूद भी आप इंगेज रखें, उनसे बात करें, और लेकिन उसके बदले में अफ़गान तालिबान ने जिस तरीके से रिएक्ट किया है वो बिल्कुल नामुनासिब है, और उन्होंने बिल्कुल इस तरह लिया कि बस एक जंग शुरू होगी दोनों ममालिक। ऐसा तो नहीं है ना। और पाकिस्तान को ये गिला ज़रूर उनके साथ होगा कि इन्होंने तो अपने जो उनके ख़िलाफ़ लड़ते हैं उसको निशाने बनाने की कोशिश हो, कि सरकारी तौर पर उसकी तस्दीक नहीं हुई, लेकिन तरदीद भी नहीं हुई जब ख़बरें आई थी इस तरह हुआ है, तो आपने उसके बदले में पाकिस्तानी फोर्सेस को टारगेट बनाया, और आपने फॉर्मल एक्सेप्ट भी किया वज़ारत दिफ़ा अफ़गानिस्तान की। उन्होंने कहा कि उन्होंने इंतकाम में पाकिस्तानी फोर्सेस को हिट किया है। ये ऐसा नहीं होता, तो ये हो गया, वो भी बिल्कुल ठीक नहीं था, और मेरे ख्याल में पाकिस्तान ने उसका जवाब दिया। फिर हर मुल्क को एक हक़ होता है कि वो उसका जवाब दे, लेकिन दोनों को फ़ायदा नहीं है। जितना जानी नुकसान हुआ है जितना कम मौके पे हुआ है। खान साहब, अगस्त 2021 की बात है, तालिबान जब टेक ओवर करते हैं, पाकिस्तान ने बहुत फैसिलिटेट किया हमेशा से। यहाँ पाकिस्तान में खुशी थी कि चलो तालिबान आ गए हैं। अशरफ गनी का दौर हमने देखा, बहुत ख़राब दौर था, मगर अब अच्छा लग रहा है हमें। वहाँ पर ज़ाहिर है रॉ और NDS का एक नेक्सस था। हम कहते थे कि उनके इंडिया के कौंसलेट्स हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक्टिव हैं, मगर अब वो दौर देखते हैं तो अब तो मैनीफोल्ड टेररिज्म पाकिस्तान में बढ़ गई है। बड़े खूबसूरत
जवान हमारे शहीद हो रहे हैं पाक फौज के, सिक्योरिटी फोर्सेस के, अब हम गिला भी ना करें, हम उन्हें कहीं भी नहीं, तो अब मवाजना करें उस दौर का और इस दौर का क्या, और इसका हल ज़रा बताएं कि कैसे इस मामले को किया जा सकता है। अगर हम देखें कि टीटीए और टीटीपी फिर इकट्ठी नज़र आ रही हैं इस वक्त, कि वो उनकी रियासत है और रियासत पे उनको रेट ही नहीं है, और उनके सामने वो पाकिस्तान गिला कर रहा है, फिर बता रहा है कि ख़त्म करें, तो ऐसे कब तक चलेगा ये मामला? ये मैंने कुछ पहले सवाल के जवाब में कहा भी कि पाकिस्तान में तवक्को थी कि यहाँ पर यह मामला ख़त्म हो जाएगा, लेकिन वो मज़ीद पेचीदा हुआ है। और आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा, पाकिस्तानियों का यही कहना है कि अफ़गान तालिबान आने के बाद तकरीबन 60% इजाफा हुआ है हमलों में भी। और कल 2 दिन पहले जब DG SPR पेशावर में बोल रहे थे, उन्होंने जो नंबर दिए हैं ऑपरेशंस के और फिर कैजुअल्टीज़ की, तो वो बड़ी अलार्मिंग है और वो बड़ी ज़्यादा है। मैं ख़याल में अफ़गान गवर्नमेंट को इसलिए सोचना पड़ेगा कि वो, आपने सही कहा कि अफ़गान तालिबान और पाकिस्तानी तालिबान का एक माजी है, एक ताल्लुक़ है, अंडीवाल है, अलाइज़ है। लेकिन एक सवाल यहाँ ज़रूर लोग करेंगे कि अब तो अफ़गान तालिबान हुकूमत में है, उन्होंने तो लड़ाई कर दी है, अब तो आपकी 34 सूबों पे कंट्रोल है, 4 करोड़ की अफ़गानिस्तान की आबादी है, आपने उनकी तरफ देखना है। आपकी फिर बैन-अक़वामी गो कि सिर्फ रूस ने आपको तस्लीम किया है, लेकिन इंगेज तो आपको दुनिया कर रही है। और आपने शुरू में बड़ा अच्छा वो किया कि सिर्फ, मैं कल भी TV चैनल में बात यही कर रहा था, अभी भी करता हूँ, कि हम पाकिस्तान को फ़िलहाल उनके मुतालबात को एक साइड पर रखते हैं। चलो, अफ़गानिस्तान और तालिबान हुकूमत के दरमियान ताल्लुकात ख़राब है, पाकिस्तान को हम दूर रखते हैं। लेकिन मॉस्को फॉर्मेट से एक दिन पहले रूस, चीन, ईरान और पाकिस्तान की स्पेशल इन्वाइस की सतह पे एक मीटिंग हुई, उसका बयान आप पढ़ लें। उसमें इन ग्रुप्स का नाम है कि वो अफ़गानिस्तान में मौजूद बस ऑपरेट करते हैं। इन्हीं 4 ममालिक का सितंबर में न्यूयॉर्क में फॉरेन मिनिस्टर लेवल की मीटिंग हुई, उसका बयान आप देखें, उसमें भी यही नाम है, BLA है, TTP है और ETIM है जो मशरक़ी तुर्किस्तान इस्लामिक तहरीक जो चाइनीज़ की है, फिर और भी अलकायदा है, दाइश है, सबके नाम उसमें लिखे हैं। इसको भी छोड़ दें आप, यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट, वो दुनिया का इदारा है ना, पूरी दुनिया का, और उनके इंफॉर्मेशन के अपने ज़राए होंगे। ऐसे नहीं कि वो पाकिस्तान के कहने पे या किसी और मुल्क के कहने पे रिपोर्ट बनाते हैं, उनकी रिपोर्ट्स पढ़ ले। और इसके अलावा अगर SCO की आप पढ़ ले या ECO की आप पढ़ ले, किसी की भी, तो लिहाजा अफ़गान तालिबान की जिम्मेदारी बनती है, जिस तरह की कमिटमेंट भी है। और मेरे ख्याल में आप शायद मायूसी थोड़ी सी, पाकिस्तान में तो हमने बात कर ली कि वहाँ बहुत ज़्यादा है, लेकिन दीगर ममालिक भी अब थोड़े से नाराज़ हो रहे हैं अफ़गान तालिबान से, तो उनको रिएक्ट करना पड़ेगा। और लोगों की, और पाकिस्तान है और अफ़गानिस्तान का ऐसा ताल्लुक़ है कि इख्तिलाफ़ात और इन चीज़ों के बावजूद आप दोनों को अलग नहीं कर सकते। अभी तमाम जो आने जाने के रास्ते हैं ना, सरहद वो बंद है कल से। आप यकीन कीजिए कि आप मतलब अब जहाँ भी, अब हज़ारों गाड़ियाँ दोनों साइड पे हैं, खड़ी है, मतलब एक सब्जियाँ और ये काफ़ी सारी चीज़ें, तो दोनों का नुकसान होता है। जब एक्सपोर्ट किसी मुल्क का नहीं जाता, और फिर खासकर फ्रेश फ्रूट का और फ्रेश का, सब्जियों का, पेरिशेबल आइटम का, तो आपको पता है कि कंटेनर में तो एक दिन में ख़राब हो जाते हैं। फिर हमारे पाकिस्तान अफ़गानिस्तान का सियासी मौज़ूआत को एक साइड पर हम रखते हैं। टापी गैस प्रोजेक्ट तो अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान आएगा ना, कासा है, ट्रांजिट उनको मिलेगी, उसकी फ़ीस और नौकरियाँ भी मिलेगी। कासा आपने कहा, बिजली की जो इंपोर्ट है 2 सेंट्रल एशियन कंट्री से, फिर अभी मुआहिदा साइन हुआ है उज़्बेकिस्तान से जो रेल की लाइन आएगी पाकिस्तान अफ़गानिस्तान से होते हुए, तो ये तो बड़े बड़े हमने कहा। फिर CPEC का जो फैसला हुआ था कि एक्सटेंड होगा अफ़गानिस्तान को, तो दोनों ऐसे, अब पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के जो आज़ाद PTA जो है, आज़ाद तिजारत थी, उसके लिए बातचीत शुरू होगी, उनका एक स्टेप हो गया, वो 4 आइटम पे जो ड्यूटी। तो हर लिहाज से पाकिस्तान अफ़गानिस्तान एक दूसरे पे डिपेंड भी है, अच्छी मार्केट्स भी है, कनेक्टिविटी के भी वो है। और फिर ये टेररिज्म का मसला अगर हल नहीं होता, तो फिर ये सारी चीज़ें बैकग्राउंड में चली जाएंगी। और ये जो हो रहा है, इस पर कोई खुश नहीं है। सऊदी अरब अक्सर खामोश होता है मामला पे, सबसे पहले सऊदी अरब, आप देखें ना, हर मुल्क की अपनी पॉलिसी है और हम उसका एहतराम करते हैं। सऊदी अरब अक्सर इमीडिएटली रिएक्ट नहीं करता, क्योंकि वो दोस्त मुल्क है, पाकिस्तान का भी, तालिबान हुकूमत का भी, और इसलिए फिर कतर का आया, ठीक है, फिर ईरान का कल आया,
تو پھر دیگر ممالک کبھی کبھی بیان نہیں دیتے لیکن اندر سے وہ بھی خوش نہیں ہوتے. تو افغان طالبان کی ذمہ داری, جس طرح پاکستان کی فارن آفس نے کہا کہ امیر خان متقی صاحب انڈیا میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہاں سے کہا کہ نہیں وہ وہاں نہیں ہے یا مسئلہ پاکستان کا اپنا ہے, تو ٹھیک ہے اس نے بیان دے دیا, لیکن دنیا اس کو اس طرح نہیں سمجھتی. طاہر صاحب, ماسکو میں پاکستانی اور جو افغان فارن منسٹر کے مابین کوئی تلخی ہوئی ہے, کوئی ایسا لگ رہا ہے کہ جھگڑا ہوا ہے, کوئی ڈیلیگیشن آپس میں کافی کھچاؤ بھی تھا, کچھ خبریں بھی ایسی آ رہی ہیں کہ پاکستان نے, اب پاکستان گلہ بھی نہ کرے تو کیا کرے, ہم یہ نہیں کہ ہم پاکستان سے وی آر جرنلسٹ, مگر پوری دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ افغان ٹیررزم جو ہے ایمینیٹنگ فرام افغانستان, تو ہم گلہ بھی نہ کریں, اگر کرتے ہیں تو خفا ہو جاتے ہیں. تو ماسکو میں بھی کافی دونوں ممالک کے اس کے مابین بہت تلخی ہوئی ہے, کیا اطلاعات ہیں آپ کی اس بارے میں؟ میں نے پوچھا تو خیر اب نہیں, لیکن ایک کبھی کبھی بندہ ایک گیس کر سکتا ہے, ایک اندازہ لگا سکتا ہے. جو تصویر آئی ہے اس میٹنگ کی, تو کبھی کبھی جو فیس ریڈنگ ہوتی ہے نا بندے کے چہرے سے, خوشی کا اور افسوس کا, اور وہ ایک اندازہ آپ لگا سکتے ہیں. تو اور خاص کر جب لوگ تصویر یا کیمرہ استعمال کرتے ہیں تو لوگ اگر اندر سے ناراض بھی ہو تو ایک اسمائل فیس سے وہ دیتے ہیں کہ آپ کو ایک میسج دے دے کہ بھائی جیسچر ہوتا ہے, جسچر ہوتا ہے. تو وہ تصویر کے وقت بھی جسچر ایسا نہیں ملا کہ وہاں پہ کچھ معاملہ ٹھیک ہے. 90 منٹ کی ملاقات ہوئی ہے, جو صادق صاحب نے پاکستانی انوائے نے, اسپیشل انوائے نے ٹویٹ بھی کیا ہے. تو 90 منٹ کی ملاقات جب ہوتی ہے اور پھر فیسز بھی تھوڑے سے افسوس اور, تو میرے خیال میں کچھ معاملات وہاں وہ نہیں تھے. اور اسی میٹنگ کے بعد یہ معاملات ویری نیکسٹ ڈے یا اسی رات شاید شروع ہو گئے. تو میرے خیال میں جو اکثر لوگ ہم کے, اور ظاہر بات ہے ہم تو یہی کہیں گے بھائی باوجود ان چیزوں کے اپنے ڈائلاگ جاری رکھنی ہے, تو کچھ میرے خیال میں اس میں کچھ زیادہ وہ پیش رفت نہیں اس میٹنگ میں. طاہر خان صاحب, ایک خواجہ آصف صاحب نے اس دن قومی اسمبلی میں کہا تھا کہ ایک ہائی لیول 2 ممبر ڈیلیگیشن جو ہے, یا جتنے ممبر جانا ہے کابل, اور وہ 2 روز میں چلا جائے گا. ہماری اطلاعات کے مطابق وہ ڈیلیگیشن جانا تھا مگر نہیں گیا. آپ کی کیا اطلاعات ہیں کہ جائے گا یا نہیں, کچھ ہے؟ اگر جاتا ہے, اگر نہیں جاتا تو, اگر گیا ہے تو آپ کو کافی اندر کے بندے, آپ کو پتہ ہوتی ہیں چیزیں. یہ خبریں کل ہمیں ایک ذریعے سے ملی تھی, پھر میں نے ایک سائٹ سے ملی, پاکستانی سائٹ سے, تو پھر ہم نے ذرا سفارتی ذرائع سے بھی کوشش کی کہ یہ معاملہ ہے کیا. تو دونوں نے ہمیں یہ اس کی تصدیق کی ہے کہ ایک وقت میں جانا تھا کل اور وہ نہیں جا سکا. تو اس میں 4 لوگ تھے, بڑے بڑے لوگ تھے. تو بہرحال چونکہ ایک تلخی پیدا اس لیے نہیں جا سکے کہ افغان حکومت نے ابھی وہ وفد سے ریسیو کرنے پہ راضی نہیں تھے, ویلکم کرنے پہ راضی نہیں تھے, کیونکہ ایک ماحول بن گیا تھا. تو شاید وہ نہیں چاہ رہے تھے کہ اس ماحول میں بات چیت. میرے خیال میں افغان حکومت کا فیصلہ درست نہیں ہے. آپ ڈائلاگ اگر نہیں کریں گے, بیٹھیں گے نہیں, بات نہیں کریں گے, تو پھر معاملہ تھا کہ کیسے جائیں گے. اور افغان گورنمنٹ کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ اگر وہاں پر ایک لڑائی والا ماحول بن گیا تھا تو بیٹھنا تو آپ نے ہے نا. اگر آپ مزید بھی 10 دن لڑتے پھر بھی آپ نے بیٹھنا تو ہے نا, حل تو نکالنا ہے نا کہ یہ ہوا کیوں. تو لہٰذا دورے ہونے چاہیے. پاکستان افغانستان کی مطلب ہے کہ ڈپلومیٹک چینلز اوپن ہے, سفارت خانے کھلے ہیں, اور پاکستان افغانستان کے ایک بارڈر کوآرڈینیشن کمیٹی بھی ہے جو طالبان حکومت میں بنی ہے, ان کی بھی میٹنگ ہونی چاہیے. اور ان موضوعات کے لیے کہ جب بارڈر پہ کوئی ایشو ہو تو پھر مطلب ہے کہ وہ بیٹھتے ہیں. اور ابھی 17 مہینے بعد اس کی میٹنگ کابل میں ہوئی تھی 2 مہینے پہلے. تو لہٰذا دوروں کی مخالفت نہیں ہونی چاہیے. طاہر صاحب, جو پہلا کویشچن کرنا چاہے آخر میں آخری کویشچن کر رہا ہوں کہ اس دن ہم نے رات کو دیکھا, 2-3 روز پہلے رات کو لیٹ نائٹ میں مانیٹر کرتا رہا کہ پہل ان کی طرف سے ہوا, ظاہر پاکستان نے نہیں کہ ان کی طرف سے حملے ہوئے ہیں, اور پھر پاکستان نے چترال دیکھیں, وزیرستان دیکھیں, کرم دیکھیں, خیبر, ہر طرف سے پھر پاکستان نے انہیں خوب سبق سکھایا. ان کی کچھ پوسٹ بھی قبضے میں کی. تو آپ بتائیں کہ کتنے نقصانات ہوئے ہیں. پہل وہاں سے کی گئی ہے, وہاں انفلٹریشن کی کوشش کی جا رہی تھی, پھر یہاں سے انہوں نے رسپونڈ کیا پاکستانی سیکورٹی فورسز نے, اور کتنی ان کے نقصانات ہوئے, کون کون سی پوسٹ کیپچر کی, مختصر نظر بتائیں. نقصانات تو دونوں نے فگر دیے ہیں, افغان سائڈ نے بھی دیے, پاکستان سائڈ نے بھی دیے ہیں. تو میرے لیے تو اس لیے اس کی تصدیق مشکل ہوگی کہ ہم نہیں کر سکتے.
اور انہوں نے کیا ہے تو دونوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو دونوں نے کہا ہے، پاکستان نے بھی افغانستان نے بھی، تو یہ زیادہ کیجولٹیز ہیں، یہ بہت زیادہ ہے اور یہ بالکل بھی نہیں ہونے چاہیے تھے۔ میں نے تو شروع میں کہا کہ افغان سائڈ نے اس طرح ریئیکٹ کیا ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان کوئی بہت بڑی جنگ ہو گئی ہے، اور رسپانس اور وہ ریٹیلیشن تو پھر آپ کا رائٹ تو ہے، تو اس وجہ سے پھر رسپانس، کیونکہ انہوں نے رات کو حملہ کیا۔ رات کو یہ ہوتا ہے کہ ظاہر بات ہے کہ پہاڑوں پہ جس کی ڈیوٹیاں ہوتی ہے چیک پوسٹوں پہ، تو وہ ذرا سکون سے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے کچھ لوگ ڈیوٹی پہ بھی ہوتے ہیں، لیکن انہوں نے میرے خیال میں بڑا ایک کوآرڈینیٹ، بڑے چپکے سے ایک لحاظ سے حملہ کیا ہے، اور نقصان تو پاکستان نے خود تسلیم کیا کہ ہوا ہے، اور پاکستان نے پھر کہا کہ ان کو زیادہ نقصان ہوا ہے۔ تو میرے خیال میں یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ پاکستان افغانستان، جس طرح میں نے پہلے کہا، طالبان حکومت کو دیکھنا پڑے گا کہ پاکستان اگر ان سے ناراض ہے تو کیوں ناراض ہے۔ کوآرڈینیٹڈ کا آپ نے لفظ استعمال کیا، مربوط ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ٹی ٹی پی اور افغان طالبان مل کے یہ چیزیں کی ہیں؟ نہیں، وہ تو میں نے شاید پاکستان کا تو یہی موقف ہے، پاکستان کا جو دو بیان آئے، ایک ایس پی آر کا، ایک فارن آفس کا، تو دونوں میں یہی لکھا ہے جو آپ کا سوال ہے۔ لیکن ہاں کچھ چیزیں ویریفیکیشن ذرا مشکل ہوتے میرے لیے، ظاہر بات ہے ایس پی آر کی اور ان کی اپنی معلومات ہوں گی اور فارن آفس کی بھی، لیکن سوچ یہی ہے کیونکہ آلریڈی تو ٹی ٹی پی کے لوگ تو آگے پیچھے تو ہے نا۔ ذبیح اللہ مجاہد صاحب نے بھی بہت زہر اگلا ہے اپنی پریس کانفرنس میں پاکستان کے خلاف، حالانکہ سب پڑھے لکھے ہیں، ادھر ہی پڑھا ہے انہوں نے، ادھر ہی تعلقات ہیں، آخر پھر اکٹھے ہوں گے، پاکستان نے بہت ساتھ دیا، پھر کیوں اتنی جلدی انہوں نے آنکھیں بدل لی ہیں، کیوں اتنا زہر اگل رہے ہیں؟ الفاظ میں احتیاط ہونا چاہیے، اور میرے خیال میں آپ جب بات کریں گے تو آپ ایسی بات کریں جب آپ کے پاس ثبوت ہوں، آپ ایسے دلیل دیں جس کو اگر آپ دنیا کو بتانا چاہتے ہیں یا اپنی قوم کو یا پاکستانیوں کو، ان کو لوگ تسلیم کریں۔ کچھ چیزیں آپ تو جذبات میں کر کے کہہ دیتے ہیں، لیکن اس کو لوگ تسلیم نہیں کرتے، شاید وہاں پہ تو لوگ مجبور ہے کہ بات نہیں کر سکتے، لیکن دنیا آپ کو دیکھتی ہے۔ آپ نے لائیو پریس کانفرنس کی، براہ راست پریس کانفرنس کی، لوگوں نے اس کو سنا، لیکن میجارٹی اس کو صحیح نہیں مانتے، تو لہٰذا تلخ زبان میں بولنا اور ثبوت کے بغیر بات کرنا، یہ بالکل بھی اس میں کوئی لاجک نہیں ہوتی۔ بہت شکریہ طاہر خان صاحب کی بہت خوبصورت انالیسس، بڑے سادہ الفاظ میں سمجھ گئے ہوں گے آپ۔ مزید امیر متقی کا جو دورہ ہے انڈیا کا، اس حوالے سے آپ کو بھی اس حوالے سے آگاہ کریں گے، اور طاہر خان صاحب سے گفتگو کر کے بتائیں گے آپ کو کہ کیا صورتحال تھی، کیوں انڈیا خوش ہے اس وقت تمام تر صورتحال پہ، اور کیوں نزدیکیاں بڑھ رہی ہیں۔ والسلام۔